नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। परेशानियों और तकलीफ़ों के इस दौर में जहाँ भी देखें, जिस तरफ भी देखें, बेशुमार परेशानियाँ, बेशुमार मुश्किलात, बेशुमार तकलीफ़ें जो हैं वो मुँह खोले खड़ी हैं। इसमें हुकूमत जो है वो उसका बुनियादी किरदार है। मुआशी हालात देख लें। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं जी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है। आप बाज़ार में कुछ चीज़ ख़रीदने चले जाएं, कीमतें सुनकर तो बंदा ज़हनी तौर पर ही गड़बड़ा जाता है। शाम को बंदा कहता है कि मैं घर जाऊंगा, बच्चों के लिए कोई फ्रूट को लेकर जाऊंगा खाने पीने के लिए, चलो कोई मिठाई बंदा ले जाता है, केक बंदा ले जाता है। लेकिन ये इस कदर रेट ज़्यादा हो चुके हैं कि बंदे के जब घर में रोटी पूरी नहीं होनी तो उसने फ्रूट केक वगैरह ये कहाँ मतलब है बंदा घर लेके जा सकता है। इन दुखों तकलीफ़ों और मजबूरियों के दौर में बलूचिस्तान के हवाले से एक खुशखबरी भी सामने आई है, और वो है कच्ची कैनाल मंसूबा। 465 किलोमीटर तवील ये नहरी मंसूबा है जो 7,13,000 एकड़ रकबे को सैलाब करेगा। जो बलूचिस्तान का रकबा है उसको सैराब करेगा, वहाँ तक पानी पहुँचाएगा, और इस तरह से सरसब्ज़ व शादाब बलूचिस्तान का आगाज़ इंशाल्लाह हो चुका है। और तकरीबन 100 अरब रुपये इसके ऊपर लग चुके हैं, और ये यकीनन 100 अरब रुपया जो है ये 5 साल में रिकवर हो जाएगा। यहाँ पे जो जितनी खुशहाली आ रही है, वहाँ पे सरसब्ज़ी जो इलाके सरसब्ज़ व शादाब हो रहे हैं, पानी की कमी की वजह से बंजर से अब माशाल्लाह वहाँ पे सब्ज़ी हर तरफ सब्ज़ा नज़र आता है। इससे जो फल फ्रूट सब्ज़ियाँ वगैरह जिसमें इजाफ़ा होगा, यकीनन उससे पाकिस्तान को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, और तकरीबन इससे अंदाज़ा है कि सालाना 30 अरब रुपये का फ़ायदा हो सकता है। कच्ची कैनाल मंसूबा 2002 ईस्वी में जबकि परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, बलूचिस्तान की खुशहाली के लिए एक बहुत बड़ा कदम कच्ची कैनाल मंसूबा की शक्ल में उठाया गया। इस 465 किलोमीटर तवील नहरी मंसूबे का अफ्ताह जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इन्होंने किया था। इस मंसूबा को 2002 ईस्वी से 2007 ईस्वी तक मुकम्मल होना था, लेकिन कुछ नाक़िस हिकमत अमली की वजह से, कुछ हमारे रिश्वत सताने वाले माहौल और लूट खसूट की सियासत की वजह से इस मंसूबे में बहुत ज़्यादा देर होती चली गई, और ये मंसूबा जो 5 साल में मुकम्मल होना था ये 21 सालों पर मोहित हो गया। इसके 3 फेज़ हैं। पहला फेज़ 2023 के शुरू तक ये मुकम्मल हो चुका है। अब दूसरा फेज़ जो है उसके ऊपर भी भरपूर तरीके से काम जारी है, बड़ी तेज़ी से काम चल रहा है। बहरहाल ये मंसूबा ऐसा है कि जिसमें तौसा बैराज से एक नहर निकाल कर उसे डेरा बुगटी तक लाया जाना मकसूद है। जैसे तैसे भी हुआ 363 किलोमीटर लंबी नहर का पहला फेज़ तकरीबन 100 अरब रुपये की लागत से मुकम्मल हो चुका है, जिससे डेरा बुगटी की 72,000 एकड़ अराजी जो ज़री अराजी है वो सैराब हो रही है, और हर तरफ सरसब्ज़ शादाब खेत, फलों के बागात और सब्जियों के लहलहाते खेत देखे जा सकते हैं। ये सरसब्ज़ शादाब नज़ारा उन इलाकों में भी देखा जा सकता है जहाँ की ज़मीन बंजर थी, बेआब हो गया, वहाँ पे पानी की कमी की वजह से कुछ भी नहीं होता था। तो अब ये हज़ारों एकड़ अराज़ी जो है वो उसको सरसब्ज़ शादाब हो गई है, और बलूचिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा जो बहुत ज़्यादा जरखेज़ है और ताकतवर ज़मीन पर मुश्तमिल है। इसी कच्ची कैनाल प्रोजेक्ट का दूसरा हिस्सा जो है वो 58 किलोमीटर तवील होगा, जिस पर तेज़ी से काम जारी है। तीसरे मरहले में 44 किलोमीटर 44 किलोमीटर मज़ीद
نہر جو ہے اس کو آگے بڑھایا جائے گا، جس سے پورا نصیر آباد ڈویژن جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے گا۔ اور اس طرح یہ پروجیکٹ 3 فیسز میں 3 مرحلوں میں مکمل ہو جائے گا۔ ڈیرہ بگٹی سے جل مکسی تک ایسا زرخیز علاقہ ہے جو فروٹ پارکس میں بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ ان اقدامات سے زرعی پیداوار میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا، معاشی ترقی کا پہیہ رواں دواں ہوگا، اور صوبہ بلوچستان کا انتہائی زرخیز علاقہ جہاں کمی ہے تو پانی کی کمی ہے، اور پانی وہ بھی میٹھا پانی جو اب توسا براج سے نکال کر وہاں پہنچا دیا گیا ہے، اور یہ پانی نہ صرف زمینوں میں فصلوں کو اگانے کے کام آئے گا، بلکہ لوگ اسے پی کر بھی میٹھا پانی پینے کی انہیں سہولت میسر آ جائے گی۔ اس سڑکوں کا پھر اس نہر کے ساتھ سڑکوں کا ایک جال بھی بن جائے گا، جس سے سفری مشکلات میں کمی ہوگی، اور سامان کی نقل و حمل، فصلوں پھلوں وغیرہ کی نقل و حمل جو ہے اس میں بھی آسانی ہوگی، اور خوشحالی کے اس طرح سے ایک نیا دور انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ جو علاقے خصوصی طور پر مستفید ہوں گے ان میں نصیر آباد کا پورا ڈویژن شامل ہے، ڈیرہ بگٹی، جل مکسی، کچی، بولان، دادر، سوئی، ڈیرہ مراد جمالی، چھدر، تمبو، گنداوا اور میرپور خاص جیسے علاقے شامل ہیں۔ ان کا ہزاروں بلکہ لاکھوں ایکڑ رقبہ جو ہے وہ خوشحالی سے ہمکنار ہوگا۔ پہلے فیز کی تکمیل سے ہی 1,03,000 ایکڑ رقبہ رقبہ جو ہے اس میں وہ رقبہ بھی شامل ہے جو کہ بنجر اور بے آب و گیا تھا، تو یہ سارا علاقہ جو ہے 1,03,000 ایکڑ رقبہ سیراب ہوگا، جس سے ہر سال 20 ارب روپے پاکستان کے قومی خزانے کو فائدہ ہوگا۔ اس طرح 5 سال میں منصوبے کی کل لاگت جو 100 ارب روپے ہے، 5 سال میں اس کی قیمت پوری ہو جائے گی، اور اس کے بعد یہی منصوبہ جو ہے وہ پاکستان کے ریونیو میں مستقل اضافے کا ذریعہ بھی بن جائے گا۔ اس پروجیکٹ کی تکمیل کے بعد بے شمار اس میں تقریباً 1400 کلومیٹر طویل کھالیں، راج باہیں اور چھوٹی نہریں نکلیں گی، جس سے تقریباً 7,13,000 ایکڑ رقبہ سرسبز و شاداب ہو جائے گا، کیونکہ اس کو پانی ملنا شروع ہو جائے گا۔ یہاں سے سبزیاں، پھل اور نقد آور اجناس، جڑی بوٹیاں وغیرہ بھی ایکسپورٹ کر کے پاکستان زر مبادلہ کما سکتا ہے۔ یہ وہ منصوبہ ہے جو کہ 5 سال میں اپنی لاگت پوری کر کے پاکستان کے خزانے میں تقریباً 30 ارب روپے سالانہ کا اضافہ کر دے گا۔ دعا صرف اتنی سی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس منصوبے کو چوروں، ڈاکوؤں، منی لانڈررز اور جو ہمارے ملک کا بد نصیب جو لوگ ہیں جو اس ملک کے لوٹنے کے درپائے ہیں، ایسے بد کردار لوگوں کے سے اللہ تعالیٰ اس منصوبے کو محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل روشن ہے، کیونکہ یہ ملک لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو قائم رہنے کے لیے بنایا ہے، اور انشاءاللہ یہ قائم رہے گا۔ خدا حافظ۔